खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। 24 घंटे के दौरान मुख्तलिफ हादसात में 43 अफराद जाँ बहक, 14 जख्मी हो गए। PDMA के मुताबिक जाँ बहक होने वालों में 33 मर्द, 2 खवातीन और 8 बच्चे शामिल। बाजोड़ की तहसील सालार जई में क्लाउड बर्स्ट, आसमानी बिजली और लैंडस्लाइडिंग, 16 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी, 7 अफराद की तलाश जारी। पहाड़ी तोदा गिरने से रास्ते बंद, कई मकान तबाह। रेस्क्यू टीमें भारी मशीनरी के जरिए अमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की हदायत पर मुतासरा इलाकों में हेलीकॉप्टर के जरिए अमदादी सरगर्मियां जारी। तमाम अजला की इंतजामिया को अलर्ट रहने की हदायत। मानसेहरा में बारिशों लैंडस्लाइडिंग से तबाही, जाँ बहक अफराद की तादाद 15 हो गई, 18 लापता, तलाश जारी। हिलकोट, ढीरी, हलीम में आसमानी बिजली और सैलाबी रेले में 10 अफराद जाँ बहक, 18 मलबे तले दब गए। खैराबाद के मुकाम पर रिहायशी मकान पर तोदा आ गिरा, खातून और 8 साला बच्ची जाँ बहक, 1 बच्ची जख्मी। बालाकोट के करीब बरसाती नाले में तुग़यानी के बाइस 1 कार बह गई, 3 मुसाफिर जाँ बहक। लोयर दीर में तेज़ बारिशों के बाइस मकान की छत गिरने से 4 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी। सवात के मरकजी शहर में अंगोरा में मुज़ाफ़ाती इलाकों में भी सैलाबी सूरत हाल, पानी घरों में दाखिल, शहरी इलाकों में इमरजेंसी नाफिज। गिलगित में बारिश और सैलाब से तबाही, 10 अफराद जाँ बहक। दयामीर के इलाके बोनर में सैलाबी रेलों में 6 अफराद बह गए। जवाड़ी खोड़ में क्लाउड बर्स्ट की वजह से सैलाबी सूरत हाल, कई मकान बह गए। चिरास के इलाके बटूगा, थोर नाला, बोनर नाला और बाबूसर के मुकाम पर सैलाबी सूरत हाल। जिला भर में 2 अफराद लापता, 2 जख्मी। बोनर में सैलाब की वजह से बिजली की फराहमी मुनक़ता। अपर कोहिस्तान का इलाका अछार नाला के मुकाम पर दरियाए सिंध के पानी के बहाव में तेजी, शाहराहे कराकरम को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। PDMA पंजाब ने दरियाए सिंध में कालाबाग और चश्मा के मुकाम पर सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया। तर्जुमान PDMA के मुताबिक 16 से 17 अगस्त तक बारिशों के बाइस कालाबाग और चश्मा के मुकाम पर दरमियाने से ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। रावलपिंडी, सरगोदा, डेरा गाजी खान और बहावलपुर डिवीजन के कमिश्नर को अलर्ट रहने की हदायत। वज़ीर आज़म से चीनी गारमेंट्स ग्रुप चैलेंज फैशन प्राइवेट लिमिटेड के वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ का कहना है, चीन और पाकिस्तान की दोस्ती दुनिया में मुनफरिद मुकाम रखती है। दोनों ममालिक हर मुश्किल में एक दूसरे के साथ खड़े रहे हैं। इक़्तिसादी ताल्लुकात में इजाफा बाइसे इत्मीनान है। वज़ीर आज़म की ख़ुसूसी इक़्तिसादी जोन के हवाले से चैलेंज ग्रुप को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने की हदायत। वज़ीर आला पंजाब 5 रोज़ा दौराए जापान पर रवाना। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब और वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी भी हमरा। मरियम नवाज सरकारी तौर पर जापान का दौरा करने वाली पहली वज़ीर आला है। वज़ीर आला पंजाब टोक्यो, योकोहामा और ओसाका में मुख्तलिफ जापानी इदारों का दौरा करेंगी। वफाकी वज़ीर दाखिला से अमरीकी कोऑर्डिनेटर बराए इंसदाद दहशतगर्दी ग्रेगरी लोगोफर की मुलाकात। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी, कायम मुकाम अमरीकी सफ़ीर नटैली बेकर भी मौजूद थे। पाक अमरीका ताल्लुकात, इंसदाद दहशतगर्दी, बॉर्डर सिक्योरिटी, इंसदाद मुंशियात समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। मोहसिन नकवी ने कहा, सदर ट्रंप की हुकूमत आने के बाद पाक अमरीका ताल्लुकात में गैर मामूली बेहतरी आई। वफाकी वज़ीर दाखिला का 14 अगस्त को फितनउल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के 14 हमले नाकाम बनाने पर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को खिराज तहसीन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम सयाह मना रहे हैं। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का कहना है, 15 अगस्त को भारत का यौम आज़ादी कश्मीरियों के लिए यौम सयाह है। कश्मीरी पाकिस्तान को अपना मोहसिन और भारत को जाबिर व काबिज समझते हैं। पाकिस्तान का यौम आज़ादी कश्मीरियों के लिए यौम तशक्कुर और खुशी का दिन है। मोदी सरकार की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी छुपाने की कोशिश बेनकाब। फौजी जानो नुकसान से इनकार का राजफाश। भारतीय फिजाइया ने खुद ऑपरेशन सिंदूर में हलाक जवानों की तस्दीक कर दी। ट्वीट में कहा, भारतीय फिजाइया के सरबराह AP सिंह का पुणे के आर्टिफिशियल लम्ब सेंटर का दौरा।
آپریشن سندور کے زخمی جوانوں سے ملاقات کی۔ بھارتی فضائیہ کے سربراہ نے آپریشن سندور میں ہلاک ہونے والے سارجنٹ سروندر کمار کے آبائی گاؤں کا بھی دورہ کیا۔ امریکہ اور روس کے درمیان دوریاں مٹیں گی یا فاصلے مزید بڑھیں گے؟ ٹرمپ اور پیوٹن کی اہم ملاقات آج شیڈیول۔ امریکی صدر کا ملاقات اچھی نہ ہونے پر پابندیاں لگانے کا اشارہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں الاسکا میں پیوٹن سے ملنے کا مقصد اگلی ملاقات کا راستہ ہموار کرنا ہے۔ ملاقات اچھی رہی تو زیلنسکی اور یورپی رہنماؤں کو فون کریں گے، ورنہ نہیں۔ امریکی صدر نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ کا ذکر چھیڑ دیا۔ بولے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ میں 6 یا 7 طیارے گرے، ہم نے اچھے طریقے سے پاک بھارت تنازع ختم کرایا۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے موقع پر چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس نکالنے کا سلسلہ جاری۔ لاہور میں حویلی الف شاہ سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس روایتی راستوں پر گامزن۔ کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ کراچی میں نمائش سے مرکزی جلوس برآمد حسینیہ ایرانیہ کھارا در امام بارگاہ پر ختم ہوگا۔ راولپنڈی میں بھی چہلم کا مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے 982ویں عرس کا تیسرا اور آخری روز، زائرین کی بڑی تعداد عرس میں شریک۔ دودھ اور لنگر کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ عرس میں شریک زائرین کی سیکیورٹی کے لیے فل پروف انتظامات۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے لاہور میں آج تعطیل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستانیوں کی آواز کے ساتھ میں ہوں احمد بلال۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی ہیں۔ بلیٹن کے آغاز میں سیلابی صورتحال پر بات کریں تو خیبر پختونخوا میں بارشوں کے باعث مختلف حادثات میں 43 افراد جاں بحق، 14 زخمی ہو گئے۔ جاں بحق افراد میں 2 خواتین اور 8 بچے شامل ہیں۔ حادثات سوات، بنیر، باجوڑ، تورغر، مانسہرہ، شانگلہ اور بٹگرام میں پیش آئے ہیں۔ بارشوں اور سیلابی ریلوں سے 5 گھر مکمل تباہ ہو گئے جبکہ 25 کو جزوی نقصان پہنچا۔ پی ڈی ایم اے نے رپورٹ جاری کر دی۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ مانسہرہ میں بارشوں لینڈ سلائیڈنگ سے جاں بحق افراد کی تعداد 15 ہو گئی جبکہ 18 افراد لاپتہ ہے جن کی تلاش جاری ہے۔ خیر آباد کے مقام پر رہائشی مکان پر تودا گرا، خاتون اور 8 سالہ بچی جاں بحق جبکہ ایک بچی زخمی بھی ہوئی۔ بالاکوٹ کے قریب برساتی نالے میں طغیانی کے باعث ایک کار بہہ گئی، 3 مسافر جاں بحق جبکہ لوئر دیر میں تیز بارشوں کے باعث مکان کی چھت گرنے سے 4 افراد جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہوئے ہیں۔ سوات کے مرکزی شہر مینگورہ اور مضافاتی علاقوں میں بھی سیلابی صورتحال ہے، پانی گھروں میں داخل ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے مزید صورتحال جانتے ہیں پشاور میں ہمارے نمائندے جمیل خان سے۔ جی جمیل، بتائیے گا مختلف حادثات میں 43 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، مزید نقصانات کی کیا تفصیلات ہیں؟ کوٹلی سے اپنے نمائندے ساجد علی سے۔ جی ساجد، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، کوٹلی آزاد کشمیر میں گزشتہ 2 روز سے جاری بارشوں نے تباہی مچا دی ہے۔ ندی نالوں میں شدید طغیانی ہے، دریائے پونچھ اس وقت بھر چکا ہے اور سیلابی ریلا جو ہے وہ دکھیاری پارک اور تریل کالونی کو دریائے پونچھ سے کنارے وہاں داخل ہو چکا ہے، جہاں سے 15 گھروں کو میں بسنے والوں کو ریسکیو 1122 نے ایک مقامی اسکول میں شفٹ کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں کہ جو گزشتہ صبح سے جو لگی بارش ہے اس کی وجہ سے نالا باندھ، کھوریٹا، چلوئی، سینسا، نکیال کہ جو جتنے بھی ندی نالے ہیں ان میں شدید طغیانی ہے اور دریائے پونچھ میں آنے والے سیلابی ریلے نے جو اس میں قائم بڑالی ڈیم ہے اس کو بھر دیا اور اس کے تمام سپل وے کھول دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ بجلی کا ترسیل کا جو نظام ہے وہ معطل ہے اور کافی سارے ایریوں میں فیڈر ٹرپ